बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जो नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से अफरा तफरी है, हंगामे हैं या हालात चल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, सरगोदा में देखें तो मज़हब की तौहीन या कुरान मजीद जलाने के हवाले से जो वाक़या पेश आया उसे सामने रखें। KPK के अंदर भी कश्मीर की तरह अपना हक़ लेने के लिए आवाम ना सिर्फ सड़कों पे बल्कि गृह स्टेशन के अंदर पहुंच गई। और फिर इसी तरह से इमरान खान के ख़िलाफ़ एक साजिश केस बनाने का जो तैयारी की जा रही है, ये सब कुछ सामने रखते हुए लगता ये है कि कुछ पाकिस्तान के अंदर ऐसा होने जा रहा है जिसे हम बड़ा भी नहीं कह सकते, ये कुछ अलग सा होने जा रहा है जो शायद पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए अच्छा ना हो। अब इस पे हम अगर बात करें कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो केस तैयार करने की कोशिश की जा रही है, जिस पे मुख्तलिफ़ तजिए तबसरे आ रहे हैं, क्योंकि mainstream मीडिया पे तो मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट है। किसी भी हवाले से ऐसी कोई बात या ख़बर या तबसरा देने या बताने की इजाज़त नहीं। ये भी एक अजीब सा मामला है कि आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में भी, आज के इस तेज़ तरीन इंफॉर्मेशन के दौर में भी पाकिस्तान वाहिद वो मुल्क है जिसमें मीडिया के ऊपर या ख़बर देने के ऊपर, हालात और वाक़यात पे बात करने के ऊपर मुकम्मल तौर पर पाबंदी है। अब ये पाबंदी क्यों है? सिर्फ़ इसलिए कि जो फार्म 47 के ज़रिए से आने वाले लोग, सियासतदान या यहाँ पे मुफाद परस्त एक टोला जो अरसा दराज से इस मुल्क को लूट कर खाने में मसरूफ़ था, जब उन्हें अपने रास्ते बंद नज़र आए, जब उनके लिए मुश्किलात खड़ी हो गई, तो उनके पास एक ही रास्ता था कि पाबंदियाँ लगा दें और अपनी ताकत का बेदरेग इस्तेमाल करें। वो ताकत चाहे पुलिस के ज़रिए से हो या एजेंसियों के ज़रिए से हो या वो ताकत सियासतदानों के ज़रिए से हो। इस्लामाबाद के अंदर भी देखें तो जो पुलिस के ऑफिसरान हैं वो ना सिर्फ आवाम को फ़रौनियत दिखा रहे हैं, बल्कि अपने आप को ये समझते हैं कि शायद वो इस मुल्क में आखिरी और जो ताकत है वो वाहिद ताकत बनकर सामने आ रहे हैं। इमरान खान के साजिश केस पे अगर हम बात करें तो पिछले ज़्यादा लंबी बात नहीं करते, 2 साल से अगर हम तजिया करें तो ऐसा कोई केस, कोई साजिश या कोई इल्ज़ाम या कोई रास्ता ऐसा नहीं जो इमरान खान को मुश्किल में डालने के लिए इस्तेमाल ना किया गया हो। उस पे केस बनाए गए, उस पे इल्ज़ामात लगाए गए, उस पे हमला किया गया, लेकिन अल्लाह ताला ने हमेशा उसे सुरखरू किया। बात वही है कि ज़मीनी खुदा बामुकाबला आसमानी खुदा। तो आसमानी खुदा किसी न किसी हवाले से स्लो एंड स्टडी जो ज़मीनी खुदा हैं उन्हें नंगा भी कर रहा है, उन्हें ज़लील भी कर रहा है और उन्हें नाकाम भी कर रहा है। कितने अपनी तरफ से जो थिंक टैंक बैठे हैं या बैठे थे, उन्होंने कहीं कहीं घंटे सर जोड़कर तो ये फ़ैसले किए कि ये वाला केस बनेगा तो इसमें इमरान खान नहीं बच सकेगा, फिर ये केस बनाते हैं तो नहीं बच सकेगा। और उस पर उन्होंने जो वकील हायर किए वो पाकिस्तान की तारीख़ के महंगे तरीन और बड़े नाम वाले वकील भी हायर किए, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें भी शिकस्त दी और वो नाकाम हुए। केस सारे आपके सामने हैं इमरान खान के, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि इमरान खान ने जो जेल से होकर उनके नाम से बैरूनी ममालिक में जो कॉलम शाया होते रहे, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे या मेरी बीवी को कुछ हो गया तो इसका कातिल जो है वो फ़लाँ शख्स होगा, तो उस हवाले से उन्होंने ये अब साजिश केस बना रहे हैं कि ये कहा जाए कि इमरान खान ने मुल्क के ख़िलाफ़ या मुल्क के अंदर बदअमनी फैलाने के लिए या इदारों को नुकसान पहुँचाने के लिए ये बात की है। अब इस पे मैं ज़ाती तौर पे कानूनी राय तो नहीं दे सकता या इसका क्या होगा नहीं दे सकता, लेकिन जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जो हालात चल रहे हैं, उसको सामने रखते हुए मैं बड़ी आसानी से ये कह सकता हूँ कि ये केस भी इसी तरह से पिटेगा जैसे टेरियन वाइट केस पिटा, जैसे ये जो तोशा खाना केस है वो पिटा, या इसी तरह से इमरान खान के ख़िलाफ़ 200+ केस जो बनाए गए हैं वो जिस तरह से ज़मीं बोस हुए, ये भी होगा। क्योंकि जब किसी
کام کا آغاز آپ بدنیتی سے کرتے ہیں، سازش سے کرتے ہیں، یا بغض، دشمنی اور نفرت سے کرتے ہیں، یا جب کسی کیس کا آغاز آپ اپنی طاقت دکھانے کے لیے کرتے ہیں، تو اس کے پیچھے پھر جو قانون یا آئین یا وہ لوگ کم اثر کرتے ہیں، قدرت کی طاقت پھر اس میں زیادہ ہوتی ہے۔ پھر وہ قدرت یہ بھی دکھاتی ہے کہ آپ کے علاوہ بھی کوئی ایسی طاقت ہے جو اس دنیا میں موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ایسے فرعونوں کو شکست فاش اس لیے دیتے ہیں کہ وہ دنیا کے لیے عبرت کا نشان بھی بنے۔ عام آدمی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ راتوں رات اس طرح کے کیسوں کی سزائیں سامنے آئیں، لیکن ایسی پھر عبرت کا نشان بننا مشکل ہوتا ہے۔ اور یہ جو سازش کیس ہے، یہ جن لوگوں کے لیے بنایا جا رہا ہے، یہ جن کو ادارہ نام دے کر انہیں ادارہ بنا دیا جا رہا ہے، تو وہ اگر کسی بغض میں یا بدنیتی میں نہ ہوں تو یہ صاف سمجھ آتی ہے کہ اس وقت عمران خان کے خلاف سے پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، جو رہنما ہیں، ان کے خلاف کیا ہو رہا ہے۔ قتل کیس تو اپنی جگہ پہ، جیسے رؤف حسن ہے، اس کے اوپر جس طرح سے خسرو نے شرمناک قسم کا حملہ کیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ رات کے 12 بجے کے بعد جو پی ٹی آئی سیکریٹریٹ اسلام آباد میں تھا، اسے حملہ کر کے گرایا گیا یا اسے مس مار کیا گیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ یہ اشارے دیے جا رہے ہیں کہ ہم ابھی اس دشمنی کے، اس بغض کے اس مینار پہ، اس جگہ پہ کھڑے ہیں۔ سوال یہاں یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کب تک یہ سب کچھ ہوتا رہے گا؟ جن کے ہاتھ میں طاقت ہے، جو خدا بنے ہوئے ہیں، جو زمینی خدا ہیں، وہ کتنا عرصہ رہیں گے؟ 2 سال، 4 سال، 6 سال، 10 سال، جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ 1 سال، 1.5 سال کی مزید مہمان ہیں، لیکن تاریخ کے اندر اپنے جو نام ہے وہ بدترین اور سیاہ حروفوں میں لکھوانے کے لیے وہ بے چین ہیں۔ شاید کہ وہ بدقسمت ترین لوگ ہوں، شاید کہ انہیں کوئی بددعا ہے، یا شاید کہ وہ نشے میں اتنے دھت ہیں کہ اب انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں اور کیا نہ کریں، اور پھر دلدل میں وہ اتنے دھس چکے ہیں اس دشمنی، بغض، انا اور سازش کی دلدل میں کہ اب وہ جب نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ مزید دھستے جا رہے ہیں۔ اور اس وقت جو دوسری آخر میں جو افسوسناک خبر بتاؤں گا وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے ضلع باغ کے گاؤں 20 بگلا میں آج لرزہ خیز واردات ہوئی، جس میں اپنی ہی زمین سے ایک درخت کاٹنے پر جو ان کا جو پڑوسی تھا، یہ دعویٰ کر رہا تھا یہ درخت میرا ہے، اس شخص نے فائر کر کے 2 سگے بھائیوں کو اور ایک ان کے رشتہ دار شخص کو جہاں بحق کر دیا۔ وہ جو تینوں ہلاکتیں ہوئی وہ آزاد کشمیر ضلع باغ حلقہ وسطی سے سابق امیدوار پی ٹی آئی کرنل ضمیر کے بھتیجے بتائے جاتے ہیں، اور تیسرا ان کا بہنوئی بتایا جاتا ہے۔ یہ لرزہ خیز واردات اس نے آج پورے باغ کی جو فضا تھی سوگوار بھی کر دی، اور افسوس بھی اس میں سب ایک کر رہے ہیں۔ دعا کے ساتھ ساتھ یہ کہوں گا آخر میں کہ ایسی وارداتیں صرف اس لیے ہوتی ہیں، معاشروں کے اندر عدم برداشت اس وقت آتا ہے جب معاشروں کے اندر سے تنظیم، بھائی چارہ ختم ہو جاتا ہے، جب قانون اس طرح سے عمل درآمد نہیں کرتا، جب ماضی کی تاریخیں یہ گواہ ہوں کہ کسی مجرم کو کافر کردار تک نہ پہنچایا جائے، جب یہاں پہ تعلق اور اس طرح کی چیزیں استعمال ہونا شروع ہو جاتی ہیں، تو یہ معمولی سی باتوں پہ انسانی جانوں کو لینا اس طرح سے سمجھا جاتا ہے جیسے یہ کوئی انسانی جو جان کی قیمت ہے وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ ہمیں اپنے معاشرے کے اندر، اپنے علاقے کے اندر، اپنے بھائیوں، لوگوں کے درمیان بھائی چارے کے ساتھ ساتھ انہیں جو برداشت کی قوت ہے اس پہ بھی بات کرنی چاہیے، اور معاملات کو جو اس طرح کے ہیں مل بیٹھ کر انہیں حل کرنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے۔ اور وہ شخص جو درخت کے لیے جس نے 3 قتل کیے، کیا ضمانت ہے کہ اس کی بقیہ جو زندگی ہے وہ سکون سے گزرے گی؟ کیا ضمانت ہے کہ اس کی بقیہ زندگی اسے اب جینے دے گی یا نہیں جینے دے گی؟ اس سے بہتر تھا کہ وہ ان سے بات کر لیتا۔ اور یہ واقعہ صرف وہاں نہیں ہے، ہم ہر گاؤں، ہر معاشرے میں دیکھتے ہیں اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ اقبال جنجوع کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔